यूपी मोड़ के करीब आग लगने से 30 झुग्गियां जलकर खाकिस्तर। हैदर ने झगड़े पर बीवी को ज़दोकोब किया, गुस्से में आकर पेट्रोल डालकर आग लगा दी। कीमती सामान, रकम सब कुछ जल गया। मुलजिम गिरफ्तार। ऐनी शाहिद ने सारी कहानी सिटी 21 पर सुना दी। महंगाई के नए तूफान की तैयारियां। डेयरी फार्मर्स का दूध 40 रुपए लीटर महंगा करने का मुतालबा। होलसेलर्स और रिटेलर्स ने 35 रुपए इजाफा मांग लिया। सैलाब की तबाहकारियों के बाद कीमतों में इजाफा नागुज़ीर करार दिया। दूध की कीमत का तयन न हो सका। कमिश्नर कराची की ज़ेर सदारत इजलास बगैर नतीजा खत्म। सिंध फूड अथॉरिटी की मुज़र सेहत टैंकियों के इस्तेमाल की निशानदही। कमिश्नर कराची का 6 महीने में टैंकियां तब्दील करने का हुक्म। गैर कानूनी इमारत जहां भी होगी गिरा दी जाएगी। डीजी SBCA का सिंध भर में खतरनाक इमारतों के सर्वे का हुक्म। फील्ड अफसरान को रोजाना की सरगर्मियों का रिकॉर्ड फील्ड बुक में दर्ज करने की हिदायत। कहा, फील्ड अफसर की कारकर्दगी का ग्रेडिंग सिस्टम मुरतब किया जाएगा। सिंध में साफ पानी की फराहमी, सफाई का निजाम बेहतर बनाने का मिशन। स्टार वॉश प्रोग्राम के पहले फेज से 20 लाख अफराद को फायदा पहुंचा। वज़ीर आला सिंध और वर्ल्ड बैंक का मिशन मुज़ाकरात पर इत्तफाक। वर्ल्ड बैंक के कंट्री डायरेक्टर की वज़ीर आला सिंध से मुलाकात। इंटरमीडिएट साल अव्वल प्री इंजीनियरिंग ग्रुप के नताइज का ऐलान। 19,023 तलबा और तालिबात इम्तिहान में शरीक हुए। 8,569 उम्मीदवार तमाम 6 पर्चों, 1,392 5 पर्चों में कामयाब। 2,357 उम्मीदवार 4 पर्चों में पास हुए। 2,334 उम्मीदवार 3 पर्चों में, 1,882 उम्मीदवार 2 पर्चों में, जबकि 1,392 उम्मीदवार सिर्फ 1 पर्चे में पास हो सके। नॉर्थ नाज़िमाबाद टाउन में रिटायर्ड मुलाजमीन को वाजिबात की अदायगी। 20 रिटायर्ड और 1 इंतकाल कर जाने वाले मुलाजिम के लवाहिकीन में चेक्स तकसीम। टाउन चेयरमैन आतिफ अली खान बोले, 80 लाख रुपए की वाजिबात अदा करके सुर्खरू हो गए। महदूद वसाइल के बावजूद 13 करोड़ की अदायगियां कर चुके। करप्शन के इल्जामात खत्म। 4 DSPs बहाल। स्पेशल ब्रांच की रिपोर्ट पर शब्बीर, आसिफ, जफर, औरंगजेब के खिलाफ इंक्वायरी की गई थी। DIG फाइनेंस तनवीर आलम ओढ़ो ने इंक्वायरी रिपोर्ट तैयार की। चारों DSPs ने अपनी बेगुनाही साबित की। पसंद की शादी के केस के दौरान ड्रामाई मनाजिर। अदालत ने लड़की को शौहर के साथ जाने की इजाजत दी तो अहल खाना ने कमरा अदालत में हंगामा बर्पा कर दिया। पुलिस हिरासत से लड़की को भी छुड़ाया। निकाह नामे में लड़की की उम्र 19 साल। अहल खाना ने दावा किया बच्ची 12 साल की है। अगवा के बाद जबरी शादी की गई। शलवार कमीज पहनने पर शहरी को होटल में सर्विस क्यों नहीं दी गई? अदालत ने दरख्वास्त काबिल समाअत करार दे दी। होटल मालिक के एतराजात मुस्तरद, शवाहिद तलब कर लिए। सिंध एम्प्लॉयज अलायंस के ओहदेदार डट गए। मुतालबात की मंजूरी तक एहतजाज जारी रखने का ऐलान। 6 अक्टूबर को बिलावल हाउस के बाहर धरने की भी धमकी दी। सूबाई हुकूमत का सिंध एम्प्लॉयज अलायंस से मुशावरत का फैसला। चीफ सेक्रेटरी सिंध का अलायंस के सरबरा अशरफ कास्तली से राब्ता। चीफ सेक्रेटरी सिंध कल अफसरान से इजलास करेंगे। महकमे जनरल एडमिनिस्ट्रेशन व कोऑर्डिनेशन का जारी खत सिटी 21 ने हासिल कर लिया। सेक्रेटेरिएट मुलाजमीन सरापा एहतजाज। पेंशन कटौती के खिलाफ सिंध एम्प्लॉयज एसोसिएशन के एहतजाज की हिमायत। सदर सनवा माशूक अली ने कबूतर चौक में एहतजाज की क़यादत की। मुतालबात की मंजूरी तक एहतजाज जारी रखने का ऐलान। समुद्री आलूदगी में मुसलसल इजाफा। नदी नालों का पानी आने से आबी हयात की जिंदगियों को खतरा। माहिर माहौलियात यासिर हुसैन का गंदे पानी को साफ करने के लिए ट्रीटमेंट प्लांट लगाने का मुतालबा। खबरदार किया, गंदे पानी से नायाब मछलियां मर रही हैं। अफसरान के बड़े पैमाने पर तकर्रुर तबादले। उरूसा उरूज चीफ मॉनिटरिंग अफसर स्कूल एजुकेशन मरीर तैनात। सायरा खान को असिस्टेंट कमिश्नर लियाकताबाद लगा दिया गया। मोहम्मद अशरफ डिप्टी प्रोजेक्ट डायरेक्टर सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड मुकर्रर। नोटिफिकेशन जारी।
TMC سہراب گوٹ کے سینئر اکاؤنٹس افسر الطاف شیخ کا تبادلہ، ایڈیشنل چیف سیکرٹری بلدیات، چیئرمین TMC سہراب گوٹ اور دیگر کے خلاف توہین عدالت کی درخواست، ملزمان کی عدم پیشی پر سندھ ہائی کورٹ کا اظہار برہمی، درخواست گزار کو 6 اکتوبر تک جوائننگ دینے کا حکم، چیئرمین TMC سہراب گوٹ آئندہ سماعت پر ذاتی حیثیت میں طلب۔ پڑھے گا سندھ تو بڑھے گا سندھ، 10,490 اساتذہ کے تبادلے، STR کے تحت تبادلوں سے 1320 بند سکولز کھل جائیں گے، 1550 سکولز میں اساتذہ کی کمی بھی پوری ہو جائے گی، ویڈ لاک بنیاد پر 1671 اساتذہ کے تبادلے ہوئے۔ شہر سے تجاوزات کے خاتمے کا مشن کامیابی سے جاری، PIB کالونی میں 4 دہائیوں بعد تجاوزات کا خاتمہ، تاریخی بس سٹاپ واگزار، جگہ فلاحی استعمال میں لانے کا اعلان۔ IMF کی ایک اور شرط پوری، لوکل اور امپورٹڈ گاڑیوں کے لیے 62 سیفٹی اور کوالٹی معیارات لازمی قرار، امپورٹڈ گاڑیوں کے لیے نئے سٹینڈرڈز 1 اکتوبر سے لاگو ہوں گے، امپورٹ سے قبل انٹرنیشنل سیفٹی ٹیسٹنگ سرٹیفکیٹس لازمی ہوں گے۔ سندھ پولیس باکسرز پھر دنیا کو چیلنج کرنے کو تیار، پہلی آفیشل باکسنگ اکیڈمی کا سنگ بنیاد، IG کی زیر صدارت یادگار تقریب، عالمی کوچ کا الیگزینڈر اکیڈمی کے ہیڈ کوچ مقرر، تقریب میں شہیر آفریدی اور بھارتی باکسر کو شکست دینے والے سمیر کی بھی شرکت، 17 منتخب باکسرز کو باکسنگ کٹس اور اسناد کی تقسیم، IG غلام نبی میمن بولے سندھ پولیس میں اسپورٹس چیلنج کی کمی نہیں ہے، اکیڈمی باکسنگ ہی نہیں دنیا کی بہترین باکسنگ اکیڈمی بنے گی۔ ریلوے کا مال گاڑیوں اور بوگیوں کی نجکاری کا فیصلہ، لگیج اور بریک وینز، کارگو ٹرینز، پرائیویٹ شعبے کو آؤٹ سورس کرنے کا منصوبہ، پرائیویٹ کمپنیوں کے لیے بڈز جمع کرانے کی آخری تاریخ، 12 ٹرینوں کے 20 بریک وینز نجی شعبے کے حوالے کی جائیں گی۔ کراچی سے پنجگور جانے والی بس ٹرک سے ٹکرا گئی، حادثے میں 8 افراد جاں بحق، 17 زخمی ہو گئے، 2 خواتین راستے میں دم توڑ گئیں، 13 زخمی ٹراما سینٹر میں زیر علاج۔ ڈاکٹرز کے بیرون ملک سیر سپاٹے، 5 ڈاکٹرز کی 25 روز تک چھٹیاں منظور، چیف میڈیکل افسر سینٹرل ڈاکٹر وسیم 10 چھٹیاں کریں گے، پروجیکٹ ڈائریکٹر EPI ڈاکٹر راج کمار 15 چھٹیوں پر جائیں گے۔ کیش سے ڈیجیٹل کی جانب نیا مالیاتی سفر، معیشت کو 2030 تک کیش لیس بنانے کا عزم، آئندہ 5 سال میں زیادہ لین دین ڈیجیٹل پلیٹ فارم سے ہوگا، ڈپٹی گورنر اسٹیٹ بینک نے تفصیلات بتا دیں، سلیم اللہ نے واضح کیا ملک میں ڈیجیٹل ایکو سسٹم تیزی سے فروغ پا رہا ہے۔ 88% آف دا ٹرانزیکشنز جو ہو رہی ہیں وہ ڈیجیٹل پلیٹ فارم سے ہو رہی ہیں ان ٹرمز آف والیومز، اور ہمارا ایم یہ ہے کہ انشاءاللہ اس کو اگلے 3 سے 5 سال میں 100% پہ لے کے جانا ہے۔ ان ٹرمز آف ویلیو ابھی ہم دیکھتے ہیں تو 29 to 30% ڈیجیٹل پیمنٹس ہو رہی ہیں، 70% ابھی بھی پیپر بیسڈ ٹرانزیکشن ہے۔ کینٹونمنٹ بورڈ ملیر کے مکینوں کا KMC میونسپل ٹیکس پر اعتراض، خاتون کا بجلی بلوں میں اضافی ٹیکس کے خلاف سندھ ہائی کورٹ سے رجوع، عدالت نے CEO ملیر کینٹونمنٹ کو آئندہ سماعت پر طلب کر لیا، KMC سے جواب طلب۔ ملیر پولیس کا اسٹریٹ کرمنل سے مقابلہ، گشت پر مامور پولیس کو دیکھتے ہی ملزمان کی فائرنگ، جوابی فائرنگ میں 1 ملزم زخمی حالت میں گرفتار، ساتھی فرار ہو گئے، اسلحہ 3 موبائل فونز، موٹر سائیکل اور نقد رقم برآمد۔ کھیلوں کے میدان بھی اجڑنے لگے، ملیر ماروی گوٹ میں گراؤنڈ تالاب کا منظر پیش کرنے لگا، پانی جمع ہونے سے مچھروں کی افزائش، ملیریا اور ڈینگی کے امراض بڑھنے کا خدشہ، ملیر ہالٹ سے جناح ایونیو جانے والی شاہراہ سیوریج کے پانی میں ڈوب گئے، شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا۔